नन्हे साथियों अस्सलाम वालेकुम, यानी कि अंकल सैयद मोहम्मद सली जलाली का सलाम। नन्हे साथियों, हमने खताती का एक नया सिलसिला जो शुरू किया है, बेइंतहा पसंद किया गया वो सिलसिला। हम चाहते हैं कि लब्बैक चैनल में जो है ये पूरी दुनिया में ताकि ये सिलसिला जो है देखा जा सके। कार्टून फन नन्हे साथियों, देखिए खताती का तो हमने सिलसिला शुरू किया है ना, लेकिन साथ ही साथ हम कार्टून फन का भी इसके साथ अटैच कर रहे हैं, साथ ही में शामिल कर रहे हैं। इसलिए कहा जाता है कि बच्चों में कार्टून से बेइंतहा दिलचस्पी होती है, और क्यों ना हो, हम भी जब छोटे से थे तो बड़े कार्टून बनाते थे, दिलचस्पी रखते थे। यही नहीं, बच्चों में यहाँ एक बात भी बताना चाहेंगे आपको, यह है ना 1900 तकरीबन 1978 की बात होगी, 79 की। हमने प्रोग्राम पीटीवी पे किया था, कराची टीवी से, लकीरें प्रोग्राम में हम बाकायदा कार्टून बनाना बच्चों को सिखाते थे, और बड़े खूबसूरत कार्टून बच्चे हमें बना के भेजा करते थे। वो उस वक्त की बात थी, और काफ़ी ये सिलसिला अरसे तक चलता भी रहा। तो हम ये चाहते हैं कि कार्टून के ज़रिए, यानी जिससे आपको दिलचस्पी है, यानी बच्चों में कल भी थी दिलचस्पी और आज भी है, और शायद हम समझते हैं आइंदा आने वाली नस्लों में भी कार्टून से दिलचस्पी बरकरार रहेगी, क्योंकि ये फ़न ऐसा है कि जो आज तक ख़त्म नहीं हुआ है और सिलसिला चल रहा है। नन्हे साथियों, इस कार्टून के ज़रिए हम आपको तालीमी तरबियत देंगे। तालीमी तरबियत से मुराद ये अच्छी बातें बताएंगे, दीन इस्लाम की भी बातें बताएंगे। हम तस्वीर बनाना नहीं सिखा रहे, तस्वीर अल्लाह वाला हम तो नहीं बना सकते, वो गुनाह है तस्वीर इस्लाम के अंदर बनाने। हाँ, मनाजिर हम बना सकते हैं, खूबसूरत अल्लाह की हज़ारों करोड़ों नेमतें, अल्लाह की जो है मिलियन नेमतें अल्लाह ताला ने जो दी हैं, उनके खूबसूरत मनाजिर चीज़ें पेश करें अल्लाह ताला की, और शुक्र बजा रहा है अल्लाह ताला की। इसी तरीके से जो खताती जितनी भी कुरान मजीद में सूरतें हैं, उनको जो आप बेहतर समझे खताती में, उनको भी आप लिख सकते हैं, बनाने सीख सकते हैं। इसी तरीके से हम ये चाहते हैं कि जहाँ कार्टून आप सीख रहे हो तो वहाँ आपकी दिलचस्पी हो जाए खताती में। मिसाल के तौर पर ए हम ले रहे, ए का इंग्लिश में ABCD, और अरबी और उर्दू है अलिफ बे पे। तो हम ये जो है हुर्फ आपको लिखेंगे सामने, ताकि ये हुर्फ की भी आपको पहचान हो सके, आपको एजुकेशन भी मिले, सबक भी मिले, और साथ साथ इस वर्ड से जो है क्या चीज़ें बनेगी हुर्फ से, वो चीज़ें भी आप देखिएगा। फिर हम आएंगे, अगर ए है तो ए से अल्लाह है, अल्लाह सारे जहाँ सारी कायनात का मालिक है, तो ए से हम जो अल्लाह के बारे में भी बयान करेंगे, अल्लाह के बारे में बड़ी अच्छी बातें बताएंगे कि अल्लाह कौन है, अल्लाह सारे जहाँ का मालिक है, क्या है, अल्लाह हमारे सबका मालिक, खालिक, कादिर। ठीक है ना मेरे साथियों, तो आइए हम पहले हुर्फ लेते हैं किसका, ए देखिए कैसे बनता है, ये देखिए, ये है ना मेरे साथियों, ठीक है ना। ये अपनी जगह रहेगा, और ए का कार्टून कैसे बनेगा, देखिए ये हमने कान लिए, ठीक है ना। और ये अब देखिए ये हमने ये आंख बनाई, ये बनाया, ये हमने नाक बनाई, ठीक है ना। अब हम लेंगे इसका पूरा चेहरा है, ये ठीक है ना। अब आप चाहेंगे ये हंसता हुआ और रोता हुआ, अगर हंसता होगा तो ये देखिए कैसा आएगा, ये आया, ये हंसता हुआ हो गया, देखा आपने। इसको कहते हैं कार्टून। और चाहे ये जैसे है ना, ये हमने टोपी बना दी, एक ही सालगिरह में है और दूसरी टोपी पहनते हैं, इस साइड आप बाल थोड़े से दे सकते हैं, ये बाल आ गए आपके, ठीक है ना। कितना अच्छा खूबसूरत बन गया। इसी तरीके से अलिफ पे आते हैं, अलिफ से, और ये से अल्लाह, अलिफ से अल्लाह। मगर हम हुर्फ भी सीख रहे हैं, अलिफ, ये देखिए ये अलिफ है, ठीक है ना मेरे साथियों। अब हम इसका कैसे बनाएंगे, ये देखिए ये आए, ये बाकायदा आके हमने ये लिया हमने नाक, ठीक है ना। ये हम लिए कान, ठीक है, ये हमने लिया पूरा चेहरा। अब हम चाहे इसको रोते हुए बनाना तो ये रोते हुए आ गया, नीचे लकीर मार दी हमने। अब हम चाहे इसकी टोपी बनानी है तो ये हमने टोपी बना दी। अब ये बाल हमने इधर कर दिया, ये देखिए ये बाल हो गए, ये आपका हो गया अलिफ से ये पूरा बन गया कार्टून खूबसूरत सा, ठीक है ना नर्मन साथियों। ये नाक आ गई अलिफ की, ये मुंह आ गया इसका, ठीक है ना। ये कहते हैं कार्टून इसी को। तो आप चाहे बाद में कलर भी कर सकते हैं, रंग भी कर सकते हैं इसी तरीके से। तो नर्मन साथियों, अब हम चाहेंगे ए से अल्लाह, अलिफ से अल्लाह पर आते हैं हम, ठीक है ना। आइए, ये देखिए अल्लाह है ना, नर्मन साथियों, देखा अल्लाह सबसे बड़ा है, सारी कायनात मालिक,
یہ خطاطی کتنی خوبصورت پیش کی گئی ہے، دیکھیے اللہ کی پرانی نام پورا اعلان یہ کر کے، اور یہ پوری کائنات، یہ دنیا، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، یہ پہاڑ، یہ آسمان، یہ چاند، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا، ساری کائنات پیدا کی ہے۔ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے سب کا مالک ہے، خالق ہے، سب کچھ وہی ہے ہمارے تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ زندگی موت سب کچھ عطا کرنے والا ہے، اور کوئی عطا کرنے والا نہیں، رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ کہاں سے دیتا ہے، کس طرح دیتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ ہمیں اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری پیغمبر بنا کر بھیجا دنیا میں، اور قرآن مجید حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ملا ہمیں سب کو، تو ہمیں وہ سب قرآن مجید بھی پڑھنا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں بھی عمل کرنا ہے، ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے، اللہ کی بتائی ہوئی سارے قاعدے پر ہمیں عمل کرنا ہے، جبھی ہم صحیح سچے اور مسلمان بن سکیں گے۔ نرم ساتھیوں، یہ چھوٹا سا واقعہ ہم بیان کرنا چاہیں گے اللہ کے اوپر، تاکہ آپ کی اس میں بھی دلچسپی رہے۔ چند استاد اور شاگرد آپس میں بڑا رشتہ تھا، وہ استاد پڑھایا کرتے تھے 3-4 طالب علموں کو، ان 3-4 طالب علموں میں ایک طالب علم کو بہت اہمیت دیتے تھے، تو وہ 3 جو دوسرے طالب علم تھے انہیں شکایت تھی استاد محترم سے کہ آپ ایک طالب علم کو بہت اہمیت دیتے ہیں، ہمیں نہیں دیتے۔ تو استاد نے کہا، استاد محترم نے کہا، میں کیوں دیتا ہوں، کل میرے پاس آنا، میں بتاؤں۔ کل وہ ان کے پاس گئے 3 اسٹوڈنٹ، تو وہ چوتھا بھی وہاں پہ موجود تھا جسے استاد بہت چاہتے تھے، تو استاد محترم نے ایک مرغی دی اور ایک چھری دی، کہا کہ جاؤ سامنے کلاس کا کمرہ خالی ہے، یا جتنے بھی کلاس روم بنے ہوئے وہاں جا کے یہ مرغی کو ذبح کر دو، مگر دیکھو خیال رہے کہ کوئی دیکھ نہ رہا ہو، کوئی دیکھنے والا نہ ہو، خاموشی کے ساتھ اس کو ذبح کرنا۔ وہ تینوں طالب علم تھے، وہ مرغی اور چھری کو لے کے گئے باری باری، تو باری باری جا کے انہوں نے ذبح کیا، اور پوچھا استاد محترم نے کہ کوئی دیکھ تو نہیں رہا تھا؟ تینوں نے یہی جواب دیا، نہیں ہم گئے جب کمرے میں یا دوسری جگہ گئے، ہم نے چھپا کے مرغی ذبح کی، کوئی نہیں دیکھ رہا تھا۔ پھر چوتھا، یعنی جس کو استاد چاہتے تھے، جو قدر کرتے تھے طالب علم کی، اسے دیا مرغی اور چھری، کہا جو اب تمہاری باری آخری میں، تم جاؤ ذبح کرو، کوئی دیکھ نہ رہا ہو۔ تو وہ طالب علم اندر گیا، اندر جانے کے بعد وہ ذبح کر کے مرغی کو نہیں آیا، چھری اور مرغی ایک ساتھ لے کر آیا، کہا استاد محترم یہ لیجئے۔ تو استاد نے کہا نہیں تم نے ذبح نہیں کیا، یہ تو تینوں طالب علم نے ذبح کر دیا۔ تو اس نے کہا طالب علم نے، استاد محترم میں کیسے ذبح کرتا، میں جہاں جہاں بھی گیا، جس کمروں میں گیا، جس کونے پر گیا، وہاں سب مجھے اللہ دیکھ رہا تھا، اللہ جو ساری دنیا کا مالک ہے۔ استاد محترم نے کہا دیکھو طالب علم اس تینوں سے دیکھا، میں اس لیے اس کی قدر کرتا ہوں، یہ اس نے صحیح کہا نا، اللہ ساری